अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये हमारे चैनल की आज सबसे पहली वीडियो है जिसमें मैं आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताऊंगा। और ये इंटरेस्टिंग स्टोरी जो है वो 2017 में शुरू हुई थी। और जनाब इसका आगाज़ जो है वो कैसे हुआ था उसके बारे में ये है कि 2017 वो साल था जिसमें एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसने इस पूरी दुनिया पे खौफ तारी कर दिया। ये वाक़या फ़ेसबुक की तरफ से हुआ। जी हाँ, वही फ़ेसबुक जिसे आप सुबह-शाम इस्तेमाल करते हैं। फ़ेसबुक के इंजीनियर चैटबॉट बना रहे थे। चैटबॉट शायद आप ना जानते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि बाज़ औक़ात जब आप कोई मैसेज करते हैं तो फ़ौरन आगे से रिप्लाई आ जाता है, जिसको हम कहते हैं कि ये कंप्यूटर रिप्लाई कर रहा है। असल में ये चैटबॉट रिप्लाई कर रहा होता है। लेकिन अब वो ऐसे चैटबॉट बनाने जा रहे थे जो रो भी सकते थे और हंस भी सकते थे और बातें भी कर सकते थे। फेसबुक के अंदर एक बहुत ही जीनियस इंजीनियर था जिसने कहा कि चैटबॉट बजाय इंसानों को जवाब देने के क्यों ना वो आपस में बातें करें। तो उसने दो रोबोट तैयार किए जिसमें एक का नाम एलिस था और दूसरे का नाम बॉब था। इस तरह हुआ कि दोनों आपस में बातें करने लगे और बातें उनकी ऐसी थी जो वो खुद ही आपस में कर रहे थे, जो कि उस इंजीनियर को समझ नहीं आ रही थी। लेकिन एक बात सामने आई कि उन्होंने एक नई जुबान जो है वो तख्लीक कर ली। याद रखें कि अल्लाह ताला ने ये सलाहियत सिर्फ इंसानों को दी है कि वो एक दूसरे से बातें करें, एक नई जुबान बनाएं, क्रिएट करें। कोडिंग की दुनिया के अंदर, प्रोग्रामिंग की दुनिया के अंदर ये पहली दफा हुआ था कि एक नई लैंग्वेज दरियाफ्त हुई जिसका दूसरों को अंदाजा ही नहीं था कि वो आपस में क्या बातें कर रहे हैं। इस चीज ने कंप्यूटर की दुनिया में तहलका मचा दिया। दोस्तों याद रखें कि कोई भी नई जुबान ऐसे नहीं बन जाती, इसके लिए इंटेलिजेंस की ज़रूरत होती है। तो इससे एक बात साबित हुई कि इस प्रोग्राम के अंदर एक इंटेलिजेंस डेवलप हो गई और इस इंटेलिजेंस ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। और उन्हीं दिनों में इंटरनेशनल न्यूज़ के अंदर ये आने लगा कि एक ऐसा इंटेलिजेंट लैंग्वेज दरियाफ्त की है जिसे अब बंद करना पड़ रहा है, क्योंकि इसे ये हमारे लिए नुकसानदेह थी। उसे फौरन जो है वो बंद कर दिया। अब अगर ये खुद आपस में बोलने लगे और आपस में बात करने लगे तो आप खुद सोचें कि अगर कंप्यूटर ऐसे बन जाए जो सेल्फ अवेयर हों, खुद काम कर सकें, जो कि इंसान की इंटेलिजेंस से कई गुना ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, तो इस दुनिया में क्या होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है क्या? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट एक कंप्यूटर प्रोग्राम है। कंप्यूटर प्रोग्राम से मुराद ऐसा प्रोग्राम जो खुद से सोच सकता है, जो खुद से काम कर सकता है। ये हमारी ज़िंदगी के अंदर, ये नहीं कि अभी तक आया नहीं है, ये हमारी ज़िंदगी के अंदर आ चुका है। आज हमारे बहुत सारे काम जो कि हम कर रहे हैं वो कंप्यूटर और मोबाइल कर रहे होते हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए ही होते हैं। हम सुबह शाम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल कर रहे हैं। वो एप्पल की असिस्टेंट हो या गूगल असिस्टेंट हो, ये सारी ऐप्स जो हैं, ये सारे प्रोग्राम्स, ये सारे एआई की बुनियाद पर ही कायम हैं। यहाँ पे ये कहना मुनासिब होगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने हमारी पूरी ज़िंदगी को कंट्रोल कर लिया है। और मिसाल के तौर पे जब आप फेसबुक आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो जब किसी पेज को लाइक करते हैं, मिसाल के तौर पे आप कॉमेडी पेज को लाइक करते हैं, तो उसी तरह के पेजेस फिर आपके सामने रोज़ाना खुद ब खुद फेसबुक आपको दिखाने लग जाता है। इसके अलावा यूट्यूब के ऊपर जब आप कोई वीडियो देखते हैं तो उसके रिलेटेड ही यूट्यूब जो है वो आपको वीडियोस दिखाने लग जाता है और उसी टाइप की वीडियो आपके सामने आती रहती हैं। इसके अलावा जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने एक शूज़ खरीदे, तो दूसरे दिन दोबारा जब आप ऐप ओपन करेंगे तो उसके रिलेटेड ही बहुत सारी चीज़ें आपको शो होने लग जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें किस वजह से हैं? ये सारा कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से ही है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से ही सारी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग हो रही होती है, कंप्यूटर सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रहा होता है। तो कोई भी इन्वेंशन हो तो इंसान अपने फ़ायदे के लिए ही वो करता है। एआई भी इंसान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे रही है, लेकिन जहाँ पे इंसान को ये इतने फ़ायदे पहुँचा रही है, लोगों को या साइंसदानों को, उनका कहना है कि ये इंसानों की तबाही का भी बायस बन सकती है, क्योंकि जब कंप्यूटर खुद से सोचने लगेगा, खुद से काम करने लगेगा, तो इंसान और कंप्यूटर के दरमियान जंग शुरू हो सकती है और ये जंग जो है वो कंप्यूटर ही जीतेगा।
کیونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس انسان کی انٹیلیجنس سے کئی گنا زیادہ ہے، جس کو انسان کبھی بھی ہرا نہیں سکتا۔ اسٹیفن ہیکر نے تو کہا تھا کہ اے آئی ول ڈسٹرائے دا مین کائنڈ، یہ انسانیت کو ختم کر دے گی۔ تو اس کے آگے انسان بے بس ہوتا جا رہا ہے۔ آنے والے وقتوں میں ان کا یہ کہنا ہے کہ 2023، 24، 25 انہی سالوں میں انسان جو ہے وہ اسی پر انحصار کرنے لگ جائے گا اور انسان اس کے آگے گھٹنے ٹیک دے گا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور وہ صرف اس لیے بنایا ہے کیونکہ اس کے اندر انٹیلیجنس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر عقل رکھی ہے، اور اسی کی بنا پر اس دنیا پر راج کر رہا ہے انسان۔ باقی ساری مخلوقات جو ہیں ان میں عقل نہیں ہے، وہ انسان کے محض ہے۔ مگر میں آپ کو ایک فیکٹ بتاؤں، چمپینزی جو ہے اس کی آئی کیو لیول 55 ہے، اور انسان کا جو ہے وہ 60 ہے۔ تو ان دونوں کے درمیان زیادہ فرق نہیں ہے، لیکن پھر بھی انسان اس سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اگر اے آئی کی بات کی جائے تو یہ کئی ہزار گنا زیادہ انسان سے تیز ہوگی، اور انسان کی انٹیلیجنس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ کمپیوٹر اور موبائل فون کے اندر جو پروسیسر ہیں تو دن بہ دن ڈیولپ ہوتے جا رہے ہیں، وہ ہر روز ایک نیا پروسیسر ایک نئی سپیڈ میں آ رہا ہے۔ تو لوگوں کا کہنا ہے کہ 1000 سال کے بعد جب یہ پروسیسر آپس میں مل جائیں گے اور ان کی کمپیوٹنگ پاور بہت زیادہ ہو جائے گی، جسے کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا، تو آپ کے علم میں ہوگا کہ کمپیوٹر کے اندر جو سپیڈ ہے وہ لائٹ ایئرز میں ہوتی ہے۔ مثلا کمپیوٹر کے اندر سپیڈ 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ کے قریب ہوتی ہے، جبکہ انسانی دماغ کے اندر نیورون کی سپیڈ جو ہے وہ 400 کلومیٹر پر سیکنڈ کے قریب ہے۔ تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو کمپیوٹر ہیں اس کی سپیڈ کس طریقے سے انسانوں پر غلبہ کر لے گی اور کتنی زیادہ وہ سپیڈ میں ہے۔ تو فرینڈس، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اے آئی کو انسان جو ہے اس نے اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا تو اس کی لمٹ بہت کم ہے جو کہ انسانوں کے کام آئے گی، کیونکہ انسانوں کا مائنڈ جو ہے وہ لمیٹڈ ہے۔ لیکن اگر اے آئی کو ڈیولپ کرتے کرتے انسان نے اس کی سپیڈ کو بہت زیادہ بڑھا دیا تو اس دنیا میں تباہی آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، جو کہ اس دنیا کو ختم کر دے گا۔ ابھی انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو کس طرح استعمال کرتا ہے، اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے یا اس دنیا کو تباہ کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اب یہ فیصلہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس چیز کے بارے میں کس طرف جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اس چیز کے بارے میں کافی علم ہوا ہوگا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ ہماری زندگی کو کیسے بدل رہی ہے۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ چھوٹی سی سٹوری جو کہ چیٹ بوٹ سے شروع ہوئی تھی، جو کہ فیس بک نے سب سے پہلے بنایا تھا، اس سے شروع ہوئی تھی، اور چلتے چلتے جو ہے اصل میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ شروع تو کافی عرصہ پہلے ہو گئی تھی، اپروکسیمیٹلی 150-200 سال پہلے سے ہی شروع ہوئی تھی، لیکن جو ہم لوگوں کے سامنے آئی ہے وہ اپروکسیمیٹلی 2017 میں چیٹ بوٹ کے ذریعے سامنے آئی ہے، جس میں ہم میسیج بھیجتے ہیں، کوئی آٹومیٹکلی فوراً سے میسیج آ جاتا ہے، بس رپلائی آ جاتا ہے، جواب آ جاتا ہے جو ہم کوشچن لکھتے ہیں۔ یہ سارا کچھ شروعات تھا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا۔ اس کے بے حد فائدے ہیں اور بے حد نقصان بھی ہے۔ اب یہ ہمارے پر ہے کہ ہم اس چیز کو کیسے اپنے استعمال کے لیے، انسان اپنے فائدے کے لیے اور اس دنیا کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے استعمال کر سکتا ہے، اور اس کے نقصانات جو ہیں وہ بے تحاشا ہیں۔ اور اگر یہ آپس میں انڈیپینڈنٹ ہو گئی، ساری آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے بنی ہوئی ساری چیزیں، سارے روبوٹس، مشینری، یہ ساری چیزیں اگر انڈیپینڈنٹ ہوگی تو پھر دنیا ڈیفینیٹلی تباہی کی طرف جائے گی، جو کہ ہمارے لیے کنٹرول کرنا بے حد مشکل ہوگا، بلکہ ناممکن ہوگا، کیونکہ ہم نے ہی انہیں اتنا پاورفل بنا دیا ہوگا کہ وہ سارے ہم پر راج کریں گے، اور ہم پھر ایک دفعہ جو ہے وہ مشینوں کے غلام بن جائیں گے۔ ایک دفعہ پھر سے مطلب یہی ہے کہ ابھی کرنٹلی اگر دیکھیں ہر ایک بندے کے ہاتھ میں موبائل فون ہے، لیپ ٹاپ ہے، ٹیلی ویژن ہے، ہم مشینوں کے سامنے بیٹھے ہیں، خاموشی سے ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اسی طرح یہ جیسے کوئی غلام اپنے آقا کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے۔ سو یہ سارا معاملہ ہے، ہمیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ بے حد احتیاط سے استعمال کرنی چاہیے، تاکہ یہ صرف اور صرف فائدے کے لیے استعمال کر سکیں۔ امید ہے آپ کو آج کی سٹوری اچھی لگی ہوگی، اور یہ ہمارے چینل کی پہلی ویڈیو تھی،
اور میں اس طرح کی جو انٹرسٹنگ ویڈیوز ہیں وہ انشاءاللہ شیئر کرتا رہوں گا. آپ لوگ جو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ ملتے ہیں جلد.